खूबसूरत एक हसीन पुरसुकून और ठंडे माहौल को करने जा रहे हैं हम वेलकम। जी हाँ, सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है हमारे कोहाट में। बहुत ही खूबसूरत बारिश हुई, बहुत हसीन ठंडी हवाएं चली और साथ में छोटी छोटी बर्फ़ के ओले भी गिरे। लगता था कि ज़िंदगी में जैसे खुशियाँ ही खुशियाँ बिखर गई हों और ज़िंदगी का मज़ा आ गया। तो बस जैसे ही बारिश शुरू हुई मैंने भी अदरक इलायची वाली गरम गरम चाय बनाई खुद और अपने हस्बैंड के लिए, साथ में क्रिस्पी और मज़ेदार केक रस लेके खाए। अपनी ज़िंदगी को एंजॉय किया, ख़ुद को सुकून दिया, ख़ुद के साथ वक्त गुजारा, अपने आप को पहचाना। यही होती है असल ज़िंदगी। क्या आप भी ज़िंदगी तो गुजार रही हैं लेकिन अपनी ज़िंदगी में खुश नहीं हैं? सुबह उठते ही जब आप घर काम काज को देखती हैं तो आप परेशान हो जाती हैं। बिखरा हुआ घर, क्लटर, हर जगह चीज़ें बिखरी हुई, गंदा बर्तनों से भरा हुआ सिंक, बच्चों को लंच देना है, शौहर को कपड़े देने हैं, घर का काम करना है, फलानी अलमारी बिखरी हुई है, फलानी चीज़ गंदी है, चूल्हा बहुत गंदा है, घर का क्या हाल है। ये सब देख के आप परेशान होकर और फिर अपना मुंह रज़ाई में डाल के और सो जाती हैं। तो जनाब ये व्लॉग आपके लिए ही है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे, अल्लाह का ज़िक्र शुक्र करते ज़िंदगी गुजारे। जनाब बहुत ही खूबसूरत मौसम हो चुका है और इतनी खूबसूरत ठंड हो गई है ना, यकीन करें दिल इंसान का खुश हो जाता है। चाहे इंसान पर कोई भी हालात गुजर रहे हो लेकिन दिल खुश रहता है। और सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है पता है इंसान की ज़िंदगी में? सबसे बड़ी चीज़ ही वो खुशी होती है जो दिल को आपके खुश करे। और जो मौसमों का बदलना है ना, ये मेरे अल्लाह की वो नेमत है ना जो हमारे दिलों को भी बदल देती है और हमारे दिलों को खुशी की तरफ लेके जाती है। तो आज आपके साथ ऐसी ही आदतें डिस्कस करूंगी जो आपको खुशी की तरफ लेके जाती हैं, ऐसी आदतें डिस्कस करूंगी जो आपको परेशानी की तरफ लेके जाती हैं। तो चलिए आपके साथ नंबर 1 आदत मैं शेयर करती हूँ। सुबह से ही, सुबह उठती ही पहले तो आपको मैं ये बता दूं, व्लॉग में आप देखेंगे कि मैं खीर बना रही हूँ, साथ में मैं दाल चावल बना रही हूँ क्योंकि सुबह शुरुआत एक अलग तरीके से होगी। तो मैं चला खीर बनाते हैं और दाल चावल। साथ साथ आपको मैं वो बातें बताऊंगी जो हमारी ज़िंदगी में ज़्यादा अहम है, जो हमें ज़्यादा खुशी देते हैं। चले नंबर 1 पॉइंट डिस्कस करते हैं। सुबह से, सुबह जब होती है ना तो हम यही सब काम देख के परेशान हो जाते हैं और परेशानी क्या है, मुँह पर कंबल डाल देते हैं। उसके बाद कंबल में साथ साथ हम मोबाइल देखिए, रील्स देखना शुरू कर देते हैं, लोगों की ज़िंदगी को देखते हैं, थोड़े बहुत मोटिवेटेड हो जाते हैं, फिर अपने मुंह से कंबल उठाते हैं, बैठते हैं, सोचते हैं कहाँ से शुरू करें। लेकिन वो शुरुआत हो ही नहीं पाती। फिर हम इधर बैठते हैं सुस्ती के मारे, उधर बैठते हैं सुस्ती के मारे और इस तरीके से पूरा दिन गुजर जाता है। और रात को हम खुद को ताने दे रहे होते हैं दिल में कि तुम क्या हो, तुम तो बेकार हो, तुम तो लेज़ी हो, तुमसे तो कोई काम ही नहीं होता, आज तो कोई काम भी नहीं हुआ, सारा दिन ऐसा ही गुजर गया। यार ये व्लॉग्स वाली कितनी प्रोडक्टिव होती हैं, ये रील्स कितनी प्रोडक्टिव होती है, दिन में 10-10 काम कर दिया और हम तो एक काम भी नहीं कर सकते। बस यही वो आदत है जो हमें डीमोटिवेट कर रही होती है। यही वो आदत है जो हमारी ज़िंदगी को पुरसुकूनी से बेसुकूनी की तरफ लेके जा रही होती है। देखिए, अगर आपकी ज़िंदगी में पुरसुकून है, भले ही आपका घर गंदा है, बिखरा हुआ है, लेकिन आप मज़े में हैं, खुश हैं, तो ये सबसे बड़ी बात है। घर साफ और जो है ना अमीरी, ये सब सुकून देने वाली चीज़ें नहीं है। असल सुकून वो है जो एक घर का कोना जहाँ हम बैठ के एक चाय का कप पी रहे होते हैं और वो हमें सुकून दे रहा होता है, हमें मज़ा आ रहा होता है, भले ही पूरा घर गंदा पड़ा हो, कोई मसला नहीं है। सबसे पहली जो चीज़ होती है ना यार, वो हमें डीमोटिवेट करती है, वो होता है ये सोशल मीडिया। आप वो करें जो आपको खुशी दे, लेकिन सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल आपकी ज़िंदगी को तबाह कर देगा। आप ख़ुद कहेंगे कि यार ये मेरी ज़िंदगी किस तरफ से किस तरफ चल पड़ी है। आप जब उन्हें देखेंगे ना तो आपसे वो काम तो होने नहीं है, लेकिन आप ख़ुद को डीमोटिवेट भी कर सकेंगी, बल्कि आप जो काम कर रही हैं ना आप उनसे भी रह जाएंगी। तो हाँ, अगर आपको बहुत ही शौक़ है व्लॉग्स देखने का तो ऐसे बंदे का देखिए जिससे आप मोटिवेट हो, जो आपको ज़िंदगी की हकीकत बता रहा हो। और अगर मेरे व्लॉग को देख के आप मोटिवेट होते हैं ना तो आज चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और एक ज़बरदस्त सा कमेंट भी छोड़िएगा कि आपको कौन सी चीज़ खुशी देती है, कौन सी चीज़ सुकून देती है और आपको मोटिवेट करती है। तो ना
ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہم اصلی خوشی اور سکون کو چھوڑ کے نا پاگلوں کی طرح چیزوں کی پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں. پاگلوں کی طرح اٹھے اندھے ونوں کی طرح برتن دھوئے اور یہ صفائی کی, یہ جھاڑو لگایا, یہ پوچھا لگایا, اور یہ وہ, بس سارا دن پاگلوں کی طرح گزر جاتا ہے. اور جب رات آتی ہے نا تو ہم ایسے ہوئے ہوتے ہیں نا, بس ہم کہتے ہیں کہ کوئی ہمارے آگے آئے اور ہم اس کے اوپر چھپٹا مارے, اس کا قتل کر دیں. اتنے غصے میں آئے ہوتے ہیں. کیوں آئے ہوتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے خود کو سکون ہی نہیں دیا ہوتا. وہ سکون جو ہمیں سکون دے رہا ہوتا ہے, وہ چیز جو ہمیں خوشی دے رہی ہوتی ہے, وہ ہم نے کیے ہی نہیں ہوتے. اگر آپ کو ولاگس خوشی دیتے ہیں تو آپ ایک ایسی بندی کا ولاگ دیکھیں جو آپ کو دنیا کی ٹھاٹ باٹ اور چمک کے ساتھ ساتھ زندگی کی حقیقت بھی بتائے. کہتے ہیں نا کہ اگر کسی کا منہ لال ہوا ہے تو خود کے منہ پہ چپیڑے مار کے خود کے منہ کو لال نہ کرو. یہ غلط بات ہے. مطلب دوسروں کو دیکھ کے اپنی زندگی کو تباہ نہ کرو اپنے ہاتھوں سے. وہ اس کی زندگی ہے, وہ جانے بوجھے, اس کے اپنے ترتیب, اپنے ترکیب, اپنے مسائل, لیکن آپ کی جو زندگی ہے آپ اس میں رہیں, یعنی اپنی حقیقت میں رہ کے زندگی گزاریں. تو بس آج سے ہی آپ نے جو ہے نا تھوڑا تھوڑا کام کرنا شروع کر دینا ہے. جیسے آپ نے دیکھا, آج آپ جس کا بھی بلاگ دیکھتی ہیں وہ بندہ ہے بندی, آج اس نے یہ کر لیا, اس کی چھوٹی سی عادت لے لیں. آج آپ دن بنا لیں کہ میں پیر کو کچن کی سنبھالوں گی, منگل کو میں اپنی الماری سنبھالوں گی, اور بدھ کو میں جو ہے نا اپنی الماریوں جیسے کچن کی گروسری وغیرہ سنبھال لیا کروں گی. اس طریقے سے زندگی کو ترتیب دے دیں. اور اگر آپ کا دل نہیں کر رہا کام کرنے کا تو بھاڑ میں جائے سارا کام, بھاڑ میں جائے سب کچھ, صفائیاں نہ کریں کام. میں آپ کو یہی کہوں گی یار, یہ وہی اصل چیز ہوتی ہے جو ہماری زندگی کو سکون دے ہوتی ہے. اگر ہم ان کاموں کی وجہ سے بے سکونی میں جا رہے ہیں نا, تو یہ کام ہے جو ہماری پریشانی کا سبب بن رہے ہیں. کام کریں, کس طریقے سے کریں؟ روز ایک ایک کام کریں. جیسے گھر کی نارمل صفائی کر لی, ایزی پیزی صفائی کریں. جو آپ کو تکلیف دے, بے سکون کریں, وہ کام نہ کریں. جیسے آج آپ نے کہا میں نے کچن کا یہ کارنر صاف کر لیا, یا میں نے آج یہ الماری صاف کر لی. پھر آپ رات کو بیٹھیں, پھر سوچیں, پھر گنیں آپ کہ آپ نے آج کون کون سا کام کیا. آپ موٹیویٹ ہونا شروع ہو جائیں گی. آپ کو روز دل کرے گا آج میں یہ کام کروں, وہ کام کروں. وہ خود پر خود محنت کریں یار. یہ جو ولاگ دکھا رہے ہوتے ہیں سر, وہ ان سب کا کنٹینٹ ہوتا ہے, وہ ایڈٹ ہوا ہوتا ہے, وہ اصل زندگی نہیں ہوتی. ہم لوگ سب چاہتے ہیں نا کہ ہنستے مسکراتے شوہر, اچھے محبت کرنے والے پیارے پیارے بچے, نعمتوں سے بھرا گھر, ہر کوئی چاہتا ہے جو ولاگس میں دکھا رہے تھے. لیکن یقین کریں وہ سب ایڈٹ ہوا ہوتا ہے. ان کی جو پچھلی زندگی ہوتی ہے نا, وہ آپ کو نہیں پتا کہ کس طریقے سے گزر رہی ہوتی ہے. تو اصل زندگی یہی ہے جس میں آپ جی رہی ہیں, تو آئیں اپنی اصل زندگی میں جئیں. دوسروں کی ٹھاٹ باٹ, دوسروں کو کنٹینٹ, دوسروں کی جو برانڈ ہیں دیکھ کے اپنے گھر کا ماحول خراب نہ کریں, اپنے آپ کو بے سکون نہ کریں. وہ کام کریں جو آپ کو سکون دے. وہ چیز, ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں جو آپ کو اچھی بات بتائیں, آپ کو ان کی باتوں سے سکون ملے. تو یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی امید, جس سے میں نے یہ امید کی ولاگ سے کہ آپ لوگوں کو زندگی کی سکون کی طرف لا سکوں. جو ہماری زندگی میں سوشل میڈیا نے بے سکونی مچا دی ہے, ہم ہر ٹائم پریشان ہیں کہ ہم ایک بیکار, فضول اور لیزی انسان ہیں. تو اس تکلیف سے میں آپ کو کچھ نکال سکی ہوں. تو چلیں, اگر آپ کو ذرا سی بھی کچھ تکلیف میں افاقہ ہوا ہو تو میرے ولاگ کو زیادہ زیادہ شیئر کیجیے گا, لائک کیجیے گا, کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. لیتے ہیں آپ سے اجازت, رکھیے گا جابی امید کو اپنی دعاؤں میں یاد. نماز پڑھیں, قرآن پڑھیں, اللہ کا ذکر کریں, شکر کریں. زندگی کا اصل سکون میں رب کے ساتھ تعلق بنانے میں ہے. یقین کریں, اگر آپ 5 وقت کی نماز پڑھتی ہیں نا تو آپ ایک پرسکون عورت ہیں. لیتی ہوں آپ سے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.